मुझे आप सब लोगों से बात करनी थी तो इसीलिए मैं लाइव आया। क्या एक गरीब की बेटी को शादी करने के लिए लाखों रुपए की ज़रूरत है? जब तक कि वो गरीब बाप अपनी बेटी के साथ दहेज नहीं देगा तब तक उस बच्ची की उस ससुराल में इज्जत नहीं है। और क्या एक गरीब जब अपनी बेटी को घर से निकालता है तो क्या उसे शान और शौकत से निकालना ज़रूरी है? दोस्तों, इस मुद्दे पे भी बात करना इंतहाई बहुत ज़रूरी है। जम्मू कश्मीर के अंदर आज लाखों की तादाद में हमारी बहनों की शादियां नहीं हो पा रही हैं। कुछ हमारी बहनें ऐसी हैं जो शादी तो करना चाहती हैं, लेकिन इस रस्म, इस रवाज, इस कल्चर, इस ट्रेडिशन ने उनकी ज़िंदगी को तबाह कर दिया है। जब तक कि एक शादी में 5 किस्म के पकवान या वाजवान ना हो तब तक उस शादी का लुत्फ़ नहीं आता है हमें। जब तक कि एक औरत के साथ घर से माँ बाप जो हैं वो 10 किस्म के अलग अलग प्रोडक्ट सामान ना भेजें तब तक उस बच्ची की अपने ससुराल में इज्जत तक नहीं होती है। लेकिन ये आज समाज में, सोसाइटी में एक सबसे बड़ा जहर है जिस जहर को हमें मिलकर ख़त्म करना होगा। मैं देख रहा हूँ कि आज 29, 30, 32, 35 साल की लड़कियां हैं और उनकी शादियां नहीं हो रही हैं। कारण 2 बताए जा रहे हैं। एक कारण तो ये भी है कि लड़कियां जो हैं वो चाहती हैं हमें लड़का ऐसा मिले जो वेल सेटल हो, जिसका अच्छा रोज़गार हो, जिसकी अच्छी कमाई हो, जो अच्छे तरीके से जो है वो ज़िंदगी बसर कर रहा हो। इसमें भी बुराई कोई नहीं है, लेकिन ईमानदार कितना है, दयानतदार कितना है, खुददार कितना है, ये किसी ने नहीं देखना है। लेकिन इस सब की वजह से उसकी अपनी ज़िंदगी तकलीफ़ और दर्द में जा रही है, पहली बात। दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि एक गरीब अपने बच्चे की अगर शादी करवाना चाहता भी है तो समाज के अंदर बैठे हुए वो बड़े बड़े ठेकेदार जो अपनी बेटियों के साथ लाखों करोड़ों रुपए का दहेज भेजते हैं, उनकी वजह से इस गरीब को अपनी बच्ची निकालने में बहुत तकलीफ़ होती है घर से। इसलिए दहेज का सिस्टम तो सबसे पहले बंद होना चाहिए। ना ही दहेज लो और ना ही दहेज दो। अगर आपके घर में आपका बेटा है, उसकी शादी करवा रहे हो तो दहेज नहीं लेना है। बिल्कुल क्लियर कट कर दो उन्हें जवाब कि दहेज नहीं लेंगे। और अगर आपने अपनी बेटी की शादी करवानी है तो क्लियर कर दो कि आपने अपनी बेटी की शादी में दहेज नहीं देना है। ये सिंपल सी बात है, ना दहेज दो और ना दहेज लो, क्योंकि दहेज देना भी एक जुर्म है और दहेज लेना भी एक जुर्म है। मुझे अफसोस होता है, मैं आज जम्मू कश्मीर के अंदर जब बेरोज़गारी देखता हूँ और मैं जब जम्मू कश्मीर के अंदर हालात देखता हूँ कि आज 30, 32, 35 साल की हमारी बहनें हैं, शादियां नहीं हो रही हैं। कारण 2 बताए जाते हैं। एक कारण तो यह है कि लड़की चाहती है ऐसा लड़का हो जो वेल सेटल्ड हो, जिसके पास अच्छा खासा पैसा हो, जो अच्छे तरीके से हो, और वैसा लड़का आज मिलता बहुत कम है। अगर कोई मिलता है तो वो ऑलरेडी बुक होता है, जो सीधी सी बात है। अब जो कोई समाज में इज्जतदार मौलवी टाइप का होगा, जो अच्छा होगा, दयानतदार होगा, उसकी तरफ किसी का ज़हन ही नहीं जाता है, उसको कोई प्रायोरिटी नहीं देता है। अरे नहीं जनाब, ये तो ऐसे ही है, इनके साथ क्या शादी करनी है, इनकी तो कमाई कम है, ये तो कल को मुझे चला नहीं पाएंगे। अरे चलाने वाला तो अल्लाह की ज़ात है, लेकिन आप क्यों किसी भी इंसान को जो है वो उसके आउटलुक से जज कर रहे हैं? आप उसकी इनर फीलिंग से उसे जज करें। आप उसको उसके अंदरून देखें, क्या है वो, किस लहजे का है, उसका इखलाक क्या है, वो किस सोच का इंसान है, जो नहीं देखा जाता है। 50,000 से ज़्यादा लड़कियां 2021 में अनमैरिड थी जम्मू कश्मीर में। रीज़न था पैसे का, अखराजात का, माली मदद का। यानी कि अखराजात बेटियों के शादियों में बहुत होता है, जिसकी वजह से गरीब अहले खाना, गरीब अफराद जो हैं वो अपनी बेटियों की शादी नहीं करवा सकते। क्या 2.5 किलो खजूर पे शादी नहीं हो सकती है? हो सकती है, ऑब्वियसली, क्यों नहीं हो सकती है। अगर ये सिस्टम मैं और आप शुरू करें तो मुझे लगता है कि कल को सब करेंगे। अगर मैं अपनी शादी में 2.5 किलो खजूर मंगवा कर मैं शादी कर लूँ तो शायद मेरी तरह 10 कल को और नौजवान कर सकते हैं, क्योंकि मैं अफोर्ड करता हूँ कि मैं एक अच्छा पैसा उस शादी में इन्वेस्ट कर सकता हूँ, क्योंकि मैं एक अच्छा अमाउंट कमाता हूँ। लेकिन अगर मैं वो सिस्टम करूँगा तो मुझे देखकर 10 और नौजवान इंस्पायर होकर करेंगे, और उन 10 नौजवानों को देखकर और 10 नौजवान करेंगे। तो अल्टीमेटली जो गरीब है वो भी आराम से उनके साथ ही खुद को निभा लेगा। यानी कि वो गरीब भी जो है वो आराम से अपनी बच्ची की शादी करवा लेगा। वो गरीब हमारा भाई है, वो भी आराम से अपनी बहन की शादी कर लेगा। वो गरीब हमारा जो भाई है वो आराम से खुद की शादी भी कर लेगा। ये एक बहुत बड़ा मेजर इशू है हमारे जम्मू कश्मीर में, लेकिन हमें समझ नहीं आता है। हम जब भी शादियां होती हैं हम पकवान जो है वो सोशल मीडिया पर अपलोड करते हैं, हम इंस्टाग्राम पे जो है वो पकवानों की फ़ोटो डालते हैं, हम कबाब, रोगन जोश, रिश्ता, गुश्ताबा, यखनी की फ़ोटो डालते हैं, हम धूमधाम
نام سے اس کو اپلوڈ کرتے ہیں. پھر ہمارے علاقے میں, ہمارے محلے میں جو غریب کا بچہ ہوتا ہے, اس کی جب شادی ہوتی ہے اسے بڑی تکلیف ہوتی ہے, بڑی پریشانی ہوتی ہے. وہ شادی پراپر طریقے سے کر بھی نہیں سکتا ہے. اس کے دل میں یہی خیال رہتا ہے کہ میں جب شادی کروں گا تو نہ جانے یہ سماج کے لوگ, یہ سوسائٹی کے لوگ کیا سوچیں گے. یہ شادی تو کر رہا ہے لیکن اس کی جیب میں شاید پیسہ تک نہیں ہے. اور حقیقت بھی یہ ہے, یہ ہارش ریالٹی ہے کہ کئی سارے لوگوں کے پاس پیسہ بھی نہیں ہے. دس از ٹرولی فیکٹ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں دوستوں, یہ حقیقت ہے. لیکن یہ سب کب ہوگا بند؟ جب میں اور آپ, ہم سب اس پہ آواز اٹھائیں گے, جب ہم سب اس پہ مل کر حکومت تک اس بات کو پہنچائیں گے, جب ہم سب اس پہ مل کر اپنے جتنے بھی لوگ ہیں, اپنے بڑے ہیں, اپنے بزرگ ہیں, ان تک اس بات کو پہنچائیں گے. کیوں اپنے ماں اور بہنوں کو نہیں گھر میں یہ سمجھاتے کہ جناب ایمانداری سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, ایمانداری کو جو ہے وہ پاس سے دیکھیں, دیانتداری کو پاس سے دیکھیں, خودداری کو پاس سے دیکھیں, غیرت مند مسلمان ہونا چاہیے اور وہ کوالٹی دیکھیں. اگر وہ اس کے اندر ہے, وہ ایماندار ہے, وہ غیرت مند ہے, تو اس سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں چاہیے. یہ دنیا, یہ دولت, یہ پیسے, یہ سب چیزیں آنے اور جانے والی ہیں. ان پہ کبھی بھی اعتماد اور بھروسہ نہ رکھیں. یہ آج میرے پاس ہیں تو کل آپ کے پاس ہیں, کل آپ کے پاس ہیں تو شاید کسی اور کے پاس بھی ہوں گی. یہ سب چیزیں ہم لوگوں کی زندگی کو نہیں بنا سکتی, ہم سب لوگوں کی زندگی کو مٹا سکتی ہیں. غریب ہیں ہماری بہنیں, غریب پریواروں سے تعلق رکھتی ہیں ہماری بہنیں. خدا را یقین مانیں, آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ ان غریب بہنوں کے ساتھ آج کے سمے میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیوں نہیں شادیاں کر پا رہی ہیں آن ٹائم؟ کیا ریزن ہے؟ کارن کیا ہے؟ کارن یہی ہے کہ وہ شادی اگر کرنا بھی چاہیں گی, لیکن افسوس یہ ہے کہ سماج کے اندر لوگ ایسے ہیں کہ جو یہ دہیج کے سسٹم کو بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں. صرف دہیج لیتے ہیں, دہیج لیتے سمے بھی تکلیف نہیں ہوتی ہے, دہیج دیتے سمے بھی تکلیف نہیں ہوتی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتا کیسے لوگ ہیں, کیسے کوئی سوچ ہے ان کی. ارے کم سے کم دہیج مت لو, یہ بند کیا ہوا ہے. یہ ڈاوری سسٹم کلوز کرو, کسی کی بچی کو مت مشکلات میں ڈالو, کسی پریشانی میں ڈالو. کچھ لوگ تو گاڑیوں تک کی ڈیمانڈ کرتے ہیں, حد ہوتی ہے. مطلب خدارہ انسانیت کو شرمسار کرنے والے جب یہ معاملات ہمارے قوم میں, ہماری سوسائٹی میں پیش آتے ہیں تو ہم لوگوں کو بہت تکلیف پہنچتی ہے. کبھی بھی کسی بھی طریقے سے کسی سے بھی دہیج مت لو, اور نہ ہی دہیج دو. دینا بھی غلط بات ہے, دو ہی مت. اگر آپ کے گھر پہ کوئی رشتہ مانگنے آ رہا ہے اور وہ لڑکا آپ سے دہیج مانگتا ہے تو اس کو بہن کا رشتہ مت دو, ٹوٹلی اس کو گیٹ آؤٹ کر دو, وہاں سے دھکے مار کے نکال دو. ایسے رشتے کی ضرورت ہی نہیں جہاں پہ کوئی دہیج مانگے گا آپ سے. رشتہ اگر دینا ہے تو اس کو دو جو آپ سے دہیج نہ لے, اور لینا ہے اس سے لو جو آپ سے دہیج نہ لے. سیدھی سی بات ہے. یہ ڈاوری کا سسٹم ختم کرنا ہے, کیونکہ یہ ہم سب لوگوں نے مل کر کرنا ہے. اور اگر ہم یہ ختم نہیں کریں گے تو ہماری آتی نسل کی پیڑھی کی جو بچیاں ہیں انہیں بہت تکلیف اور مصیبت ہوگی. یہ سب سے بڑا زہر ہے آج کے وقت میں اس سماج میں, جس زہر کو مجھے, آپ کو اور ہم سب کو مل کر ختم کرنا ہوگا. اور کیوں نہ ہم اس زہر کو مل کر ختم کریں. اس زہر کی وجہ سے ہماری آتی نسلیں برباد ہو جائیں گی, تباہ ہو جائیں گی, اس کگار پہ پہنچ جائیں گی جو ہم سوچ نہیں سکتے ہیں. اور آج کے سمے میں لاکھوں کی تعداد میں جموں کشمیر کے اندر جو بہنیں ہیں ان کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں. کارن یہی ہے, کہیں پہ دہیج ہے, کہیں پہ ہم لوگوں کی خود کی غلط سوچ ہے. سوچ یہ ہے کہ ہمیں لڑکا ایسا ملے جو طوفان عظیم ہو, جو بہت بڑا ایک شخصیت ہو. لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے. جو نصیب اور تقدیر میں ہوتا ہے وہی ملتا ہے. لہٰذا کر کے اچھے کردار کی تلاش کریں, پیسے کو پریورٹی مت دیں, اور زندگی کو اگر آپ نے ایک اچھا بنانا ہے تو آپ اپنے اسلام کو اپنی زندگی میں رکھیں. کوئی بھی کسی بھی دھرم سے ہے نا, وہ اس دھرم کو مانیں, اس کے بنا کوئی چارہ نہیں ہے زندگی کا. اپارٹ فرام دس جرنلزم, یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ اس پہ آپ کو عمل کرنا بہت ضروری ہے. باقی اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں سچ کہہ رہا ہوں تو اس ویڈیو کو شیئر کریں. ایک چھوٹی سی رپورٹ عامر کے ساتھ.